बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। कैफी नेटवर्क वन के मुहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, आज आपके सामने पेश करने जा रहे हैं हज़रत साबिर पाक कलियर शरीफ की एक बहुत ही हैरत अंगेज़ करामात, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको जानकर बहुत हैरत होगी कि सरकार साबिर पाक का क्या मकाम था कि आपके हुक्म से एक मस्जिद ने सजदा कर लिया। जी हाँ, ये वाक़या है हज़रत साबिर पाक कलियरी और एक मस्जिद का। जब आपके साथ लोगों ने बदतमीज़ी की और आपकी शान में गुस्ताखी करके आपको वहाँ से बाहर निकाल दिया, तो आप पर जलाल की कैफियत तारी हो गई और आपने मस्जिद को ही सजदा करा दिया। यह हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मुहतरम नाज़रीन, कलियर शरीफ में आपकी तशरीफ़ आवरी के बाद बहुत ही ज़्यादा चर्चा होने लगा। आपका शोर पूरे शहर में बहुत आम हो चुका था। इसी वजह से कई आपके जलने वाले भी वहाँ पर मौजूद थे। एक दिन आप अपने खादिमों और मुरीदों के साथ लेकर जुमा की नमाज अदा करने के लिए जामा मस्जिद में तशरीफ़ लाए और वहाँ जाकर पहली सफ में बैठ गए। वहाँ के लोगों का उसूल था कि जो अमीर और मालदार लोग थे वही पहली सफ में बैठते थे और गरीबों और मिस्कीनों को जो कि वहाँ पर नमाज पढ़ाते थे उन्हें धुतकार कर पीछे भगा दिया करते थे। अंदर वह गलती से वहाँ बैठ भी जाएं तो उन्हें भगा दिया जाता था। ये जगह उनके लिए उन्होंने मुकर्रर कर रखी थी, इसी वजह से कोई वहाँ पर बैठता नहीं था। लेकिन सरकार साबिर पाक कलियरी और उनके हमराह साथी वहाँ पर जाकर पहली सफ में बैठ गए। कुछ देर बाद जब उलमाए ज़ाहिर की जमात जामा मस्जिद में पहुंची तो उन्होंने पहली सफ को गिरा हुआ पाया तो बड़ी हैरानी से उन लोगों को देखने लगे कि ये कौन लोग हैं जो इतना मालूम होने के बाद भी पहली सफ में बैठे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि वहाँ के जो उलमा ज़ाहिर थे वह लोगों ने अपनी जगहें बुक रखी थी, यानी अपनी जगह बिल्कुल मुकर्रर कर रखी थी कि हम यहीं पर बैठेंगे, पहली सफ हमारी जगह है। उन्होंने जब ये देखा पहली सफ में हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके खादिम बैठे हैं तो आपके खादिमों से बड़ी बदतमीज़ी से कहा, तुम इस जगह के काबिल नहीं हो, यहाँ से उठो और पीछे की सफ़ों में जाकर बैठो। आपके खादिमों ने उनसे कहा कि जब हम यहाँ आए थे तो उस वक्त यहाँ जगह खाली थी और क्यों ना हम पहले आए थे इसलिए हम यहाँ बैठ गए, अब हम उठकर पीछे क्यों जाएं। उलमाए ज़ाहिर ने जब ये आपके खादिमों के मुंह से ये जवाब सुना तो गुस्से से जल भुन गए और बोले कि ये जगह सिर्फ हमारे बैठने के लिए है और हमारे अलावा यहाँ कोई नहीं बैठ सकता। इस तरह ये बात बढ़ती चली गई और मस्जिद में शोर होने लगा। शोर की आवाज़ सुनकर हज़रत साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह जज्बे की कैफियत से बाहर आए और फरमाया, इस जगह पर साहिबे वलायत ही पहली सफ में बैठने के लायक हैं। उलमाए ज़ाहिर ने जब सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि अलैह का ये जवाब सुना तो उनके तन बदन में आग लग गई और गज़बनाक होकर पूछने लगे कि अगर तुम साहिबे वलायत हो तो तुम्हारी वलायत का क्या सबूत है। उस पर आपको जलाल आ गया और आपने फरमाया कि मेरी वलायत का सबूत ये है कि तुम सब अभी मर जाओगे और सारे शहर में से कोई जिंदा न बचेगा और काफ़ी अरसे तक ये शहर आबाद नहीं हो सकेगा। ये फरमाकर सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह जलाल के आलम में अपने सारे मुरीदों को लेकर बाहर आ गए। आप बाहर आकर खड़े थे कि अंदर मस्जिद में नमाज शुरू हो गई। जैसे ही लोग सजदे में गए तो आपने मस्जिद को भी सजदे करने का हुक्म दे दिया और कहा कि तू क्यों खड़ी है, तू भी सजदा कर ले।
آپ کی زبان سے ان الفاظ کا نکلنا تھا کہ مسجد فوراً سجدے میں چلی گئی اور تمام لوگ جو مسجد کے اندر موجود تھے دب کر مر گئے۔ گلزاری نام کی ایک ضعیفہ جو آپ کی بہت عقیدت مند اور بہت چاہنے والی تھی اور آپ ہی سے وہ بیعت بھی تھی، اس نے جب یہ قصہ سنا تو فوراً اپنے گھر سے مسجد کی طرف آ گئی اور حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں آ کر عرض کرنے لگی، حضور میرا لڑکا میرا بہاؤالدین بھی اسی مسجد میں نماز پڑھنے آیا تھا، مسجد تو شہید ہو گئی لیکن میرے لڑکے کا کیا؟ آپ نے فرمایا آخری سیڑھی کے نیچے آ گیا ہے، جا کر نکال لو۔ گلزاری بی نے کہا کہ مجھ سے سیڑھی نہیں اٹھے گی۔ حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بعد اپنے خادم علیم اللہ ابدال سے فرمایا کہ ہمارا نام لے کر لڑکے کو نکال لو، اور علیم اللہ ابدال حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حکم کی تعمیل میں لگ گئے اور جا کر گلزاری بی کے ساتھ وہ بھی ان کے بچے کو نکالنے لگ گئے۔ علیم اللہ ابدال جیسے ہی سیڑھی کے پاس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ واقعی حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے جو فرمایا تھا وہ حق ہے۔ گلزاری بی کا لڑکا بہاؤالدین وہیں سیڑھی کے نیچے انہیں مل گیا اور جیسے ہی انہوں نے اسے باہر نکالا تو وہ زندہ نکلا۔ اس کے بعد بہاؤالدین کو نکال کر ان کے ماں کے حوالے کر دیا گیا۔ مسجد کے شہید ہوتے ہی باقی لوگوں میں ڈر پھیل گیا۔ آپ نے گلزاری بی اور اس کے لڑکے سے کہا کہ جو میرے عقیدت مند ہیں فوراً ہی 12 کوس فاصلے پر چلے جائیں۔ جب عقیدت مند چلے گئے تو ایسی بیماری پھیلی کہ بہت سے لوگ اس کے شکار ہو گئے۔ اس وقت جب آپ کی جلالی نظر زمین پر پڑی تو کلیہ شریف کے چاروں طرف 10 کوس سے زیادہ رقبے میں انسان، جانور، بھیڑ اور کھیت سب جل کر خاک ہو گیا۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ سرکار صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ بچپن سے ہی بڑے جلالی ہیں، آپ پر جلال ہر وقت طاری ہی رہتا تھا، مگر کلیہ شریف کی بربادی کے بعد آپ کے جلال کی حد نہ رہی۔ آپ کے اندر اتنا جلال تھا کہ آپ کی نظر جہاں بھی پڑتی وہیں سے آگ کے شعلے بلند ہونے لگتے۔ آپ کے جلال کی ڈر کی وجہ سے کوئی بھی آدمی آپ کے پاس تک نہیں جاتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ کلیہ شریف کی بربادی کے بعد 12 سال تک آپ ایک گلر کے پیڑ کو پکڑے ہوئے مستغرق یعنی خدا کی یاد میں مدہوشی کی حالت میں کھڑے رہے۔ نہ دن میں کچھ کھاتے تھے نہ رات کو سوتے تھے، بس دن رات کھڑے رہتے تھے۔ ان کے اس حالت کا علم جب بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کو ہوا تو انہیں بہت افسوس ہوا۔ تب انہوں نے اپنے مرید اور خادموں سے کہا، کوئی بھی جو میرے صابر کو بیٹھا دے گا، جو چاہے گا وہی پائے گا۔ یہ بات سن کر حضرت شمس الدین جو بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں تھے، آپ کو بٹھانے کا وعدہ کیا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت شمس الدین پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کو سمجھایا کہ خبردار حضرت صابر پاک کے سامنے سے نہیں گزرنا، بلکہ ان کے پشت کی جانب سے کوشش کرنا اور ان سے بڑے نرم لہجے میں بات کرنا۔ اور اس کے بعد حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں دعا دی کہ خدا تمہاری مدد کرے۔ جب آپ کلیہ شریف آئے تب آپ نے اونچی آواز میں قرآن پڑھنا شروع کیا اور پشت کی جانب سے کھڑے ہو کر پڑھتے ہی رہے۔ حضرت شمس الدین پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کے پڑھنے کا انداز بہت ہی سہانا تھا۔ بڑی دیر بعد صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ پشت کی طرف سے قرآن پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، سامنے سے آ کر پڑھو۔ آپ اسی طرح کلام اللہ یعنی قرآن پڑھتے رہے اور جب کافی دیر ہو گئی تو رک گئے۔ صابر پاک نے فرمایا کہ رک کیوں گئے، پڑھو۔ شمس الدین رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ حضرت کھڑے کھڑے تھک گیا ہوں اور اب کھڑے ہونے کی ہمت نہیں ہے۔ حضرت صابر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اچھا بیٹھ جاؤ۔ اس پر شمس الدین پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے پھر عرض کیا، یہ کیسے ممکن ہے کہ حضور آپ کھڑے رہیں اور آپ کا غلام بیٹھ جائے؟ تب صابر پاک نے بیٹھنے کا ارادہ کیا، لیکن بیٹھتے کیسے ہاتھ پیر سب سن پڑ گیا تھا۔ حضرت شمس الدین پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی مشکل سے آپ کو سہارا دے کر
उसी जगह पर गुलर की पेड़ से टेक लगा कर बैठा दिया और उसके बाद आपका जलाल कम हो गया। ये है साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह की शान और आपका जलाल। वाकई सरकार साबिर पाक की शान निराली है। अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल हमें तमाम औलिया अल्लाह से मोहब्बत करने की और उनके बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और तमाम औलियाए कराम का और बुजुर्गान दीन का अदब व ताज़ीम करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मुहतरम नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे हर मुसलमान तक ज़रूर पहुँचाएँ। तो फिर हाजिर होते हैं आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।